वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत को इस वक्त कमज़ोर होता देखकर अपोजिशन जमातें एक बार फिर से मुतारिक हो रही हैं, मुत्तहिद होने की कोशिश कर रही हैं। कौमी असम्बली में 2 बिल्स पर हुकूमती नाकामी को अपोजिशन ने अपनी कामयाबी करार दिया। हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए पार्लियामेंट में मुश्तरका लाहे-अमल अपनाने की तैयारी भी की जा रही है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास पहले मौखर हो चुका है और अब पहले शहबाज शरीफ ने अपोजिशन जमातों को इशारा दिया और साथ मिलकर चलने की हिकमत अमली पर जोर दिया। और आज चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मौलाना फजल रहमान से इस्लामाबाद में मुलाकात की है और हुकूमत के खिलाफ पार्लियामेंट में मुश्तरका लाहे-अमल अपनाने पर इत्तेफाक किया गया है। मौलाना से मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो ने यह कहा कि मौलाना फजल रहमान एक बुजुर्ग सियासतदान है, उनका रिश्ता 3 नस्लों से है। उम्मीद है हुकूमत को मुत्तहिद होकर नाकाम बनाएंगे। हमने जो नैब ऑर्डिनेंस का साजिश है, जो EVMs और इलेक्शन कमीशन को अंडरमाइन करने का साजिश है, अब तक उसको नाकाम करवाया है और उम्मीद है कि हम आगे जाके भी उनके हर साजिश को नाकाम करवाएंगे। मेरा ख़ानदान का मौलाना फजल रहमान साहब का साथ आज का नहीं। पीपल्स पार्टी की जानिब से PDM से अलग होने और अब दोबारा अपोजिशन का हिस्सा बनने से मुतालिक सवाल के जवाब में मौलाना ने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी हमारे मेहमान हैं और रिवायत का तकाजा है कि कोई ऐसी बात नहीं की जाए जिससे किसी को तकलीफ पहुंचे। अभी वो मेरे मेहमान हैं और मेहमान होने का तकाजा ये है कि कोई ऐसी बात न छेड़ी जाए कि जिसमें हमारे रिवायात में कोई फ़र्क आ सके। मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो के दरमियान मुलाकात और मीडिया से बातचीत से ऐसा लग रहा है कि शायद पीपल्स पार्टी PDM में वापस आ भी सकती है, लेकिन PDM से अलग होने के बाद बिलावल इस इत्तेहाद के बारे में काफ़ी कुछ कहते रहे हैं। और यही नहीं, कुछ दिनों पहले तक बिलावल हुकूमत के खिलाफ सखर में एहतजाजी रैली से खिताब कर रहे थे। वहाँ भी उन्होंने नून लीग और मौलाना फजल रहमान पर तनकीद की थी। हुकूमत जानती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद ऑपोजिशन करने वाली जमात है। हुकूमत जानती है कि असल में मुकाबला जियालों से है, ना पटवारियों से है, ना मौलाना से है, वो आपसे है। PDM सरबराह मौलाना फजल रहमान भी पीपल्स पार्टी के बारे में कुछ मुख्तलिफ राय नहीं रखते। वो तो एक TV प्रोग्राम में अपोजिशन इत्तेहाद से अलग होने पर पीपल्स पार्टी के पर इल्ज़ाम भी लगा चुके हैं कि बिलावल ने एस्टेब्लिशमेंट से डील की है और ख़ुद को हुकूमत के साथ जोड़ दिया है और इसका इस इत्तेहाद को नुकसान भी हुआ है। तो अब यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि अपोजिशन जमातों के राब्ते और मुलाकातें क्या इस बार हुकूमत के खिलाफ कोई कामयाब हिकमत अमली बना पाएंगी या फिर पिछली बार की तरह इस बार भी ये लोग एक दूसरे के खिलाफ ही महाज़ाराई करते रहेंगे। बहरहाल पार्लियामेंट में ये मुत्तहिद हैं और मुश्तरका इजलास मौखर जो किया गया उसकी क्या वजूहात हैं? क्या हुकूमती इत्तेहादी नाराज़ थे या फिर अपोजिशन इतनी तगड़ी हो गई है इस वक्त कि हुकूमत को बड़ा टफ टाइम दे रही है? इस पूरी सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं बहरमन तंगी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं, मियाँ इमरान मसूद साहब काफ लीग से हुकूमत के बड़े अहम इत्तेहादी हैं हमारे साथ मौजूद हैं, और अमजद अली खान न्याजी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। तो तंगी साहब, आज ये जो मुलाकात हुई है, ज़ाहिर है हुकूमत के खिलाफ आप एक मजबूत अपोजिशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन PDM में आप शामिल नहीं हैं। क्या ऑफर हुई आज मौलाना साहब की तरफ से बिलावल साहब को PDM में दोबारा शमूलियत की? तंगी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक अपोजिशन रोल होता है और एक PDM का हिस्सा। जब अपोजिशन का रोल हम प्ले करते हैं तो आपको याद है कि अब PDM के बाहर भी मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब भी हमारे अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने जो कुछ कहा है तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उनको वेलकम किया है और उनको सपोर्ट किया है। इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा, अगर हम हुकूमत में होते हैं तो हमने अपोजिशन लीडर की स्टेटस को तस्लीम किया है हमेशा, और हमने हमेशा अपोजिशन के तावन से, उनकी सपोर्ट से अगर हम कानून साजी करते हैं और हमने तारीखी कानून साजी की है तो वो ये जरूरी बात है कि विदाउट द सपोर्ट ऑफ द अपोजिशन यू कांट डू इट। लेकिन इसी तरह बीबी के वक्त में भी, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के वक्त में भी अगर हमने 18 अमेंडमेंट दिए इस मुल्क को, अगर हमने 1973 कॉन्स्टिट्यूशन दिया है तो वो अपोजिशन के सपोर्ट से हमने दिया है। और हमने हमेशा ये कहा है कि पार्लिमानी रिवायात में इशूज पे डिबेट्स होने के लिए नेशनल असेंबली एक ऐसा फोरम है कि वहां से कानूनसाजी होती है। तो हम पार्लियामान के अंदर अपोजिशन लीडर के साथ हैं, चाहे हम PDM का हिस्सा हो या ना हो। अभी आज जो मेरे चेयरमैन जरदारी साहब की मीटिंग हुई है मौलाना फजल रहमान साहब से,
تو پی ڈی ایم سے اگر ہم الگ ہوئے تھے تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ریزائن نہ دے، بلکہ ریزگنیشن سے بہتر یہ ہے کہ ہم ان کے خلاف عدم اعتماد لے آئیں، پنجاب میں لے ظاہر تنگی صاحب وہ پوری کہانی تو اب سب کو تقریباً یاد ہی ہو چکی ہے، کس ماحول میں کیا کچھ ہوا، کیسے آپ لوگوں کو علیحدہ ہونا پڑا. اب یہ بتائیں کہ پارلیمنٹ کے اندر آپ متحد ہیں، پارلیمنٹ کے باہر آپ تقسیم ہیں، تو یہ جس عوام کی آپ بات کرتے ہیں کہ عوام کو ہم نکالیں گے، وہ تو پھر کنفیوز ہی رہے گی کہ اندر آپ ایک ہیں، پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر الگ الگ ہیں، پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر پھر کیسے متحدہ اپوزیشن بن سکے گی اور کیسے عوام نکلیں گے؟ جب اپوزیشن کا ایک نعرہ ہے کہ پتلی پرائم منسٹر کو نہ لائق پرائم منسٹر کے خلاف، نہ اہل پرائم منسٹر کے خلاف، ظالم حکمرانوں کے خلاف اگر ہم پارلیمان کے اندر ہیں، تو اگر باہر روڈ پہ وہ اپنا ایک اسٹینڈ لے کے جا رہے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی تقریباً ایک مہینے سے یہ جو پتلی پرائم منسٹر ہے ان کے خلاف ہم عوام، مہنگائی کے خلاف ہم عوام کے ساتھ ہیں اور ہم عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہیں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر اپوزیشن رول پلے کرتے تو انڈیویجول کیپیسٹی میں اپنے پارٹی کے پلیٹ فارم سے بھی اور ایک اتحاد کے پلیٹ فارم سے آپ حکومت جو نالائق حکومت ہے اس وقت، جو جس نے کہا تھا کہ جس کی حکومت میں مہنگائی آتی ہے تو کرپٹ چور لٹیرا وزیر اعظم ہے، تو آج اگر ہم پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے حکومت کے خلاف ہے یا او پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے حکومت کے خلاف ہے، تو ایک ہی اسٹینڈ ہے جو کہ یہ حکومت ناکام ہے، یہ وزیر اعظم کٹپتلی ہے، وزیر اعظم نے جو وعدے کیے اس میں پورے نہیں کیے ہیں، عوام سمجھ چکے ہیں، لیکن آج غریب عوام بچوں کو ٹھیک ہے چلیں آپ پی ڈی ایم میں شامل ہوں یا علیحدہ ہوں، لیکن آپ لوگوں کا مقصد ایک ہے. تو عمران مسعود صاحب، اب آپ لوگوں کا کیا مقصد ہے اور آپ کس پلیٹ فارم پر ہیں؟ آپ اپوزیشن کے ساتھ ہیں یا حکومت کے ساتھ ہیں؟ اگر حکومت کے ساتھ آپ لوگ ہوتے تو پھر یہ جو مشترکہ اجلاس تھا اس کو کیوں مؤخر حکومت نے کر دیا؟ ظاہر ہے آپ کو بھی اور ایم کیو ایم کو بھی ایز جماعت بڑے تحفظات تھے. اب یہ تحفظات کب تک دور ہوں گے؟ یہ قانون سازی کرنے میں حکومت کامیاب ہو سکے گی، نہیں ہو سکے گی؟ اور اگر نہیں ہوتی تو پھر یہ اپوزیشن اپنی فتح قرار دے گی اس پوری صورتحال کو ایک بار پھر؟ دیکھیں، ہم تو اتحادی ہیں اور ہم اس اتحاد میں باقاعدہ موجود ہیں اور ہمارا الائنس جو برقرار ہے. 1 نمبر 2، اتحاد میں رہتے ہوئے اگر کوئی ہمارا موقف نہ سمجھے اور ہمارا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے ہماری جماعت کا، جس طرح ایم کیو ایم نے اپنی پوائنٹ آف ویو کا اظہار کیا ہے، سو وی ہیو آل دا رائٹ کہ اگر ہم اپنی ناراضگی یا اپنا پوائنٹ آف ویو یا اپنا موقف ہم بیان کریں. آپ نے دیکھا جوائنٹ سیشن میں ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا اور ہمیں یہ ای وی ایم مشینز کے حوالے سے ہماری جماعت سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی تھی. سو دیر از نو ہارم اگر ہماری جماعت کا اس میں موقف آیا اور وہ ڈیفر ہو گیا. اب آگی بات پی ڈی ایم کی، ہم ہرگز اپوزیشن کے ساتھ نہیں ہیں. وی آر ناٹ ایٹ آل ود اپوزیشن. ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں. پی ڈی ایم بڑی ایکسائٹیڈ پھر رہی ہے اس وقت، وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید کوئی کریکس آ گئے ہیں اور ہم اس کا فائدہ اٹھا لیں. ہم کبھی بھی الائنس میں رہتے ہوئے اس حکومت کو گرانے کا حصہ ہم بالکل نہیں بنیں گے. ہمارا ٹریک ریکارڈ آپ دیکھ لیجئے، پیچھے 3-3.5 سال جتنا بھی ابھی عرصہ گزرا ہے، ہم نے کسی ایسے موقع پر جہاں پر لیجسلیشن ہو رہی ہو، جہاں پر کوئی پالیسی میٹر ہو، جہاں پہ الائنس کے حوالے سے یا پاکستان کے حوالے سے کوئی موقف اختیار کرنا ہو، اس میں ہم اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. اب پی ڈی ایم آپس میں کنفیوزڈ ہے، پیپلز پارٹی تو خود اقتدار میں ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.